हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। तो दोस्तों, अब हम आए हैं ये चैप्टर हमने श्री सर सीवी रमन जो है इससे पहले वीडियो हमने बनाई थी। ठीक है, इस पे हमने जो है रीडिंग प्रैक्टिस की थी। ठीक है ना, जी के साथ इसको पढ़ा था, इस पूरी कहानी को। तो आपको पता ही है, अगर आपको ये बुक चाहिए, क्लास थर्ड की बुक है ये, है ना। देख सकते हैं स्क्रीन पर लिखा हुआ है सब चीज़ें। तो कहने का मतलब ये है दोस्तों कि अब हम शुरू करेंगे यहाँ से। 28 फरवरी, है ना। इससे पहले हमने यहाँ तक पढ़ दिया था। कावेरी जनूबी हिंदुस्तान का मशहूर दरिया है, यहाँ से लेकर के तजुर्बात भी किए यहाँ तक। ठीक। तो दोस्तों, यू नो तो इसको हम अच्छे से पढ़ेंगे, अच्छे से देखेंगे। ठीक है ना। 28 फरवरी, तो देखिए, फे है ऊपर एक नुक्ता है, फे ज़बर फ और रे, फर, वाव ज़बर व, फर व, रे और छोटी ये री, फरवरी 1928। काफ वाव पेश को, अलिफ पेश उ और नून उन, तो चश्मी है और वाव पेश हो, उन हो, नून गुन्ना आया तो हो गया उन हो। नून है एक नुक्ते के साथ ऊपर और बड़ी ये, नून बड़ी ये ज़ेर ने, अलिफ ज़बर ओ, यानी अ हम जब भी कहेंगे जब अलिफ पे ज़बर हो, नहीं तो हम अलिफ कहेंगे। अगर अलिफ पे कुछ ना हो तो अलिफ है, और अलिफ पे ज़बर है तो अ हो जाता है। अलिफ पे ज़ेर है तो ई। ये खैर आपने अलिफ पे या ज़बर ज़ेर पेश वाली वीडियो देखी होगी, उसमें मैंने ये सब बताया हुआ है ऑलरेडी, है ना। तो अलिफ ज़बर अ, और ये चांद का एक टुकड़ा है छोटा सा, तीन नुक्ते हैं, आ और पे। अप, ऊपर एक नुक्ता है नून का, नून और बड़ी ये, नून बड़ी ये ज़ेर ने, अपने। ते है और जे है, तो ते ज़बर त, और जीम पेश जू, तजू, और ये रे, तजुर। बे वाव पेश बो, तजुर्बो, नून गुन्ना है तो हो गया तजुर्बों। काफ छोटी ये की, मीम ज़बर मौ, दाल ज़बर द, मद, और दाल मदद। सीन और बड़ी ये ज़ेर से। इसमें देखिए क्या क्या है। छोटी ये यहाँ तक है ना, दो नुक्ते, और छोटी है, ये हो गया ये से, तीन नुक्ते वाला से है ये, है ना। अलिफ बे पे ते से, और अलिफ ज़बर सा, बे ज़ेर बी, और ते साबित। काफ ज़बर क और रे, कर, दाल ज़ेर दी, ये अलिफ ज़बर या, कर दिया। ठीक है। काफ और छोटी है के, रे वाव ज़बर राव, और ये शीन हो गया राश। नून है ये और छोटी ये नी, रोशनी। काफ और छोटी ये की, काब्ज ज़ेर की और रे, किर, नून और बड़ी ये ज़ेर ने, और नून गुन्ना आया तो हो गया किरने। लाम ज़बर ल, और छोटी है लह, रे वाव पेश रो, लहरो, और नून गुन्ना मिलाया इसमें लहरों में तो हो गया लहरों। सीन बड़ी ये ज़ेर से, नून है छोटी है, और फिर छोटी ये हो गया नहीं, नून गुन्ना आया तो हो गया नहीं। जाल ज़बर ज़ और रे, ज़र, फिर रे अलिफ ज़बर रा, ज़र रा, और ये ते ज़र्रात। सीन बड़ी ये ज़ेर से, नीचे है बे का नुक्ता, ऊपर है नून का एक नुक्ता, तो बे ज़बर ब, नून छोटी है नी, बनी। छोटी है वाव पेश हो, ते छोटी है ती, होती। छोटी है और बड़ी ये ज़बर, ये दो जो चांद का टुकड़ा और ये दो नुक्ते हैं ना, ये बड़ी है, बड़ी ये है ना। तो छोटी है और बड़ी ये ज़बर है, नून गुन्ना लिया तो हो गया है, ये फुल स्टॉप है। सीन और अलिफ ज़बर सा, हमज़ा साई, और ये नून साइन, और ये सीन साइंस। काफ छोटी ये की, दाल पेश दू, और ये नून दुन, ये अलिफ ज़बर या, दुनिया। मीम बड़ी ज़ेर में, और नून गुन्ना हो गया में। ये और छोटी है ये यही वर्ड ये जो है हिंदी में यह पढ़ते हैं, है ना। हालांकि इसमें भी छोटी है, ये की आवाज़ तो आनी चाहिए, लेकिन यही एक्सेप्शनल होता है कुछ, है ना। ये या वो कहते हैं, ना कि यह या वह कहें। ठीक है। अब देखिए, अलिफ और बड़ी ये दो नुक्ता है, बड़ी ये छोटी ये एक जैसे ही होता है शॉर्ट फॉर्म में, तो ये बड़ी ये है फिलहाल, अलिफ बड़ी ये ज़ेर ए, और यहाँ से यहाँ तक काफ है तो हो गया एक।
बे ज़बर ब, ले छोटी ये ड़ी, बड़ी। काफ और दो चश्मी है, काफ दो चश्मी है आता है तो ख साउंड होता है ना। तो वाव आया है तो ख पे पेश लगाया, वाव हो गया खो। और ये है जीम तो हो गया खोज। ते दो नुक्ते के साथ और दो चश्मी है, ते दो चश्मी है, थ होता है, छोटी आया तो हो गया थी, क्योंकि छोटी आवाज़ को नीचे खींचता है। ठीक है, जैसे हिंदी में बड़ी या छोटी इस तरीके से खींचता है ना। तो ये बड़ी की मात्रा की तरह काम करता है छोटी ये। रे ज़बर र, मीम ज़बर म। ठीक है, और उसके बाद हो गया नून, तो ये हो गया एक वर्ड रमन। काफ छोटी ये की। ठीक, अलिफ पेश ऊ और सीन उस। आइन ज़बर आ, जोय, जोय और छोटी ये जी, अजी, और ये मीम, तो हो गया ये वर्ड अजीम। अजीम का वैसे मतलब होता है बड़ा, ग्रेट। काफ अलिफ ज़बर का और ये मीम, काम या अलिफ ज़बर या, काम या, बे छोटी ये बी, कामयाबी। पे ज़बर प और ये रे, पर। 1929 यानी 1929। मीम बड़ी ज़ेर में और नून गुन्ना लिया तो हो गया में। है और काफ है और वाव है, तो देखिए है, बड़ी है ये, बड़ी है पे पेश आ गया तो हो गया ये हो। काफ वाव उल्टा पेश कू, मीम ज़बर म और ते मत, हुकूमत। और ये ज़ेर है तो हुकूमते। बे ज़बर ब और रे, बर। तो अलिफ ज़बर ता, बरता। नून ज़ेर नी, ये छोटी है या, बरतानिया। नून और बड़ी ये ज़ेर ने। अलिफ पेश ऊ और नून उन, दो चश्मी है और बड़ी ये ज़ेर है, उन्हें। नून गुन्ना लिया तो हो गया उन्हें। सीन ज़बर स और रे, ज़बर, सीन रे ज़बर, सर। सीन ज़बर स हो गया, रे की आवाज़ स में मिला देंगे तो हो जाएगा सर। काफ अलिफ ज़बर का, खे ज़र खी, तो अलिफ ज़बर ता, खिता, और ये बे, खिताब। दाल ज़र दी, ये अलिफ ज़बर या, दिया। 1930। मीम बड़ी ज़ेर में, नून गुन्ना में। दाल पेश दू और नून दुन, ये अलिफ ज़बर या, दुनिया। काफ बड़ी ये ज़ेर के, सीन ज़बर स और बे, सब। सीन बड़ी ये ज़ेर से, बे ज़बर ब, ड़े और बड़ी ये ज़ेर ड़े, बड़े। अलिफ ज़ेर ई और नून इन, आइन और अलिफ ज़बर ना, इना, और ये मीम, इनाम। नून वाव ज़बर सॉरी नून वाव पेश नो, बे ज़बर ब और लाम बल, नोबल। अलिफ ज़ेर ई, नून आइन अलिफ, इना और मीम, इनाम। तो आइन आइन पे ज़बर है, इनाम। सीन बड़ी ये ज़ेर से, नून ज़बर न, वाव अलिफ ज़बर वा, नवा। जे और अलिफ ज़बर जा, नवाजा। गाफ ज़बर ग, ये अलिफ ज़बर या, गया। अब देखिए चे है बीच में, ये बीच में इसी पे तशदीद है, यानी चे को हम डबल पढ़ेंगे। ठीक है, बे ज़बर ब और चे, बच। फिर चे वाव पेश चो, बच्चो। ते पेश तू और मीम, ये मीम है। तुम दो चश्मी है और बड़ी ये ज़ेर है, तुम्हें। तुम्हें में ये नून गुन्ना लास्ट में आया है तो हो गया यही तुम्हें। ये छोटी है ये, सीन पेश सू और नून, सुन। काफ ज़बर क और रे, कर। ते ज़बर ता और आइन, ता। जीम पे तशदीद है, यहाँ लिखा नहीं है तशदीद है ना, तो जीम को हम दो बार पढ़ेंगे। ते ज़बर ता, आइन ज़बर आ और जीम, ताज। फिर जीम पेश जू और बे, जुब, ताजुब। हे वाव पेश हो, गाफ अलिफ ज़बर गा। काफ छोटी है के, अलिफ पेश ऊ और नून उन, दो चश्मी है और वाव ज़बर पेश उन हो, और नून गुन्ना लिया तो हो गया उन्हों। नून और बड़ी ये ज़ेर ने, ये और छोटी है ये। काफ अलिफ ज़बर का और ये मीम, काम। ये अलिफ ज़बर या, काम या। बे है इतना ऊपर से और ये नीचे एक नुक्ता है, हालांकि यहाँ देना चाहिए लेकिन छोटी आता तो बे का नीचे आता है, नीचे वाले बिल्कुल नीचे आ जाते हैं ना। बे छोटी ये बी, कामयाबी। स्वाज़ेर सी और रे, सिर और फे, सिर्फ। ते और छोटी ये ज़ेर ती और ये नून, तीन। सीन वाव ज़बर सौ, रे वाव, रे पे पेश, वाव पे पेश, तब पढ़ेंगे रू।
اگر واو پہ پیش نہ ہو تو رو ہو جائے گا، اسی لیے رے پہ بھی پیش اور واو پہ بھی پیش. اگر یہیں رے پہ الٹا پیش آئے تو رو ہو جائے گا، لیکن ہمیں رو کہنا ہے تو رے پہ پیش واو پہ پیش. رو پے اور بڑی یہ روپے یعنی 300 روپے. کاف اور بڑی یہ زیر کے پیش پلٹتے ہیں دوستوں. الف مد آ، لام الف زبر لا، آلہ اور یہ تے آلات. سین اور بڑی یہ زیر سے، تے زبر تا، جیم پیش جو اور رے. تجر بے چھوٹی ہے با، تجربہ. کاف زبر کا اور رے کر. کاف بڑی یہ زیر کے. ہے الف زبر ہا، سوا زیر سی اور لام حاصل. کاف چھوٹی یہ کی، چھوٹی ہے زیر ہی اور نون ہن. دال واو، دال پہ پیش واو پہ پیش تو ہندو اور سین. ہندوستے الف زبر تا اور یہ نون ہندوستان. کہیں کہ اگر ہم نے ہندوستان میں واو پہ الٹا پیش پڑھا ہے تو آپ الٹا پیش مت سمجھنا دوستوں، ہے نا، واو پہ بھی پیش ہی سمجھنا، تبھی یہ کھینچا نہیں جائے گا. نہیں تو واو پہ الٹا پیش ہونے پہ ہندوستان، ہندوستان کوئی نہیں بولتا، ہندوستان بولتا ہے. ٹھیک ہے. میم ہے بڑی یہ زیر میں، نون غنہ آیا تو ہو گیا میں. ٹھیک ہے دوستوں. سین الف زبر سا اور حمزہ سائی اور نون سائن اور سین ملا دیں گے، ہو گیا سائنس. کاف بڑی یہ زیر کے. فے زبر فا، رے واو پیش رو، فرو اور غین فروغ. کاف بڑی یہ زیر کے. فروغ مطلب ہوتا ہے بڑھاوا دینا کسی چیز کو. ٹھیک ہے. لام چھوٹی یہ لی اور بڑی یہ لیے، حالانکہ حمزہ بھی آنا چاہیے لیکن نہیں دیا ہے، آپ لگا دیجئے لیے. الف پیش او اور نون ان، دو چشمی ہے اور واو پیش ہو انہو، نون غنہ لیا تو ہو گیا انہوں. نون ہے اور بڑی یہ زیر نے. الف زبر آ اور پے اپ، نون چھوٹی یہ نی اپنی. سین الف زبر سا، رے چھوٹی یہ ری ساری. پے واو پیش پو اور نون پن، جیم چھوٹی یہ جی پنجی. تو یہاں پہ پو کہنے کے لیے پے پہ بھی پیش ہے، واو پہ بھی پیش ہے نا، پنجی. سین بڑی یہ زیر سے. الف بڑی یہ زیر اے اور یہاں سے یہاں تک کاف ہے، ہو گیا ایک. تے زبر تا، جیم پیش جو اور رے تجر، بے چھوٹی ہے با تجربہ. گاف الف زبر گا اور چھوٹی ہے، ہو گیا تجربہ گاہ. قاف الف زبر قا، حمزہ اور میم قائم. کاف چھوٹی یہ کی. جیم زیر جی اور سین جس. نون بڑی یہ زیر نے. الف مد آ، گاف بڑی یہ زیر گے آگے. چے زبر چا اور لام چل. کاف رے زبر کر، رے زبر را، میم زبر ما اور یہ نون ہو گیا رمن. الف زیر ای اور نین، نون ہے نین کہہ رہا ہوں، نون ان. سین زیر سی اور ٹے یہ ٹی انس، تو سین زیر سی نہیں ہے دوستوں، انس. الف زیر ای اور نون سین انس. ٹے یہ ٹی انس ٹی. ٹے زیر ٹی یہ پیش یو، واو پہ الٹا پیش انسٹیٹیو اور ٹے انسٹیٹیوٹ. کاف الف زبر کا، نون الف زبر نا اور یہ میم نام. پے الف زبر پا، یہ الف زبر یا پایا. ٹھیک ہے دوستوں. تجربہ کا بولتے ہیں لیب یا لیبورٹری، ٹھیک ہے، جہاں ایکسپیریمنٹ وغیرہ کیے جاتے ہیں دوستوں، ہے نا. ہے پیش ہو، کاف واو الٹا پیش کو حکو، میم زبر ما اور تے حکومت. تو تے کے نیچے یہ زیر ہے حکومتے، چھوٹی ہے زیر ہی اور نون ہند اور یہ دال حکومت اور یہ ہند، حکومت ہند. نون بڑی یہ زیر نے. 1954 میم بڑی یہ زیر میں اور نون غنہ ہو گیا میں. الف پیش او اور نون ان، دو چشمی ہے اور بڑی یہ زیر ہے اور نون غنہ ہو گیا انہیں. بے دو چشمی ہے بھا زبر کے ساتھ اور الف بھا. رے زبر را اور تے بھارت. رے زبر را، تے اور نون رتن. سین بڑی یہ زیر سے. نون زبر نا، واو الف زبر وا، زے الف زبر زا. نون واو زبر نون زبر نا، واو الف زبر وا، نوا، زے الف زبر زا نوازا، یعنی دیا یا کسی چیز کو کسی چیز کے حوالے کیا،
इनाम में या तोहफे में, ठीक है, या खुशी से। अलिफ ज़ेर ई, सीन छोटी है सी, इसी, लाम छोटी है ली और बड़ी है लिए, छोटी है ज़बर ह और रे, हर, सीन अलिफ ज़बर सा और ये लाम, हर साल, 28 या 28, फे ज़बर फ और रे, फर, वाव ज़बर व और रे छोटी है री, फरवरी, काफ वापिश को, छोटी है ज़बर ह और मीम, हम, सीन अलिफ ज़बर सा, हमज़ा और नून, साइन और सीन, साइंस, डाल बड़ी ज़ेर डे, साइंस डे। तो हिंदुस्तान में हर साल 28 फरवरी को हम साइंस डे मनाते हैं दोस्तों, ठीक है। तो ये अपने आप में बड़ी बात है। काफ ज़ेर की, ये वापिश यो, क्यों और नून गुन्ना, क्यों, काफ छोटी है के, ये छोटी है ये, दाल ज़ेर दी और नून दिन, रे ज़बर र, मीम ज़बर म और नून मन, रमन, काफ छोटी है की, काफ अलिफ ज़बर का और ये मीम हो गया काम, ये अलिफ ज़बर या, काम या, बे छोटी है बी, कामयाबी, काफ बड़ी ज़ेर के, सीन अलिफ ज़बर सा, ते दो चश्मी है था हो गया साथ, सीन अलिफ ज़बर सा, ते दो चश्मी है था साथ, सीन अलिफ ज़बर सा और हमज़ा साइन और नून सीन, नून तक पढ़ेंगे, साइन और सीन मिला देंगे सा यानी सीन की आवाज़ सा जैसी, तो हो जाएगा साइंस। काफ छोटी है की, दाल पेश दू, नून दुन, ये अलिफ ज़बर या, दुनिया, मीम बड़ी है ज़ेर में, नून गन्ना हो गया में, छोटी है ज़ेर ही और नून हिन, दाल वाव, दाल पेश दू, वाव पे भी पेश हो गया हिंदू और सीन, हिंदोस, ते अलिफ ज़बर ता और नून तान, हिंदुस्तान, अलिफ वाव ज़बर औ और रे और, छोटी हिजर ही और नून हिन, दाल वाव पेश दू, हिंदू, सीन, हिंदूस, ते अलिफ ज़बर ता और नून हिंदुस्तान, काफ बड़ी हिजर के, सीन अलिफ ज़बर सा, हमज़ा और नून साइन और सीन, साइंस, दाल अलिफ ज़बर दा, नून वाव पेश नो, दानो, नून गुन्ना लिया तो हो गया दानो, काफ छोटी है की, बे दो चश्मी है, भ हो गया और छोटी है भी, काफ अलिफ ज़बर का और ये मीम हो गया काम, ये अलिफ ज़बर या, बे छोटी है बी, कामयाबी, काफ अलिफ ज़बर का, दाल ज़ेर दी और नून दिन, छोटी है और बड़ी ये ज़बर है। तो दोस्तों आगे देखते हैं अगले पैराग्राफ से। मीम वाव ज़बर मौ और ये ते, मौत, सीन और बड़ी ये ज़ेर से, काफ पेशकू, चे दो चश्मी है छ होता है तो हो गया कुछ, दाल ज़ेर दी, नून वाव पेश नो और नून गुन्ना लिया तो हो गया दिनों, पे और छोटी है ज़बर पह, लाम बड़ी है ज़ेर ले, तो छोटी है का ये ऊपर एक रहा और ये कॉमा जैसा खड़ा खड़ा ये रहा, तो ये छोटी है होता है ना। और पे का 3 नुक्ते यहाँ भी लगा सकते हैं, लेकिन ये ज़्यादातर बड़ी आता है तो यहाँ लगाते हैं। पहले रे ज़बर र, मीम ज़बर म और ये नून हो गया रमन, ठीक है दोस्तों। नून बड़ी है ज़ेर ने, अलिफ ज़बर अ और ये पे अप, नून और बड़ी है ज़ेर ने, अपने, डाल और अलिफ ज़बर डा और काफ डाक, टे रे ज़बर टर, डॉक्टर, सीन बड़ी है ज़ेर से, काफ ज़बर क, छोटी है और अलिफ ज़बर हा, कहा, ते दो चश्मी है ज़बर थ और अलिफ आया तो हो गया ये था, मीम बड़ी है ज़बर मैं, है ना। तो ये अपने आप में बड़ी बात है कि हमें मैं कहना है या मैं कहना है। तो शुरू में मीम बड़ी है ज़बर मैं, नून गुन्ना तो हो गया मैं, तो मीम बड़ी है ज़बर मैं हो गया नून गुन्ने के साथ मैं, सीन वाव ज़बर सौ, फे छोटी है फी और स्वाद फीस, दाल छोटी है दी, फीसदी, काफ अलिफ ज़बर का और मीम काम, मीम लेके काम, काफ ज़बर को और ये रे कर, नून बड़ी ज़ेर ने करने, वाव अलिफ ज़बर वा, लाम छोटी ली वाली, जे ज़ेर जी और ये नून जिन, दाल ज़बर द जिंद, जिंद, गाफ छोटी है गी जिंदगी, गाफ पेश गु, जाल है ये, है ना, जे मत समझना जाल है,
زال الف زبر زا غزا اور رے گزار، نون بڑی زر نے گزارنے، میم بڑی زر میں اور یہ نون غنہ ہو گیا میں، یہ زبر یا، قاف چھوٹی یقی یقی اور یہ نون یقین، رے زبر را اور کاف تو چشمی ہے رکھ، تے الف زبر تا رکھتا، چھوٹی ہے اور واو پیش ہو اور نون غنہ ہوں۔ 21 نون زبر نا واو زبر وا اور میم نوم، بے زبر با اور رے نومبر۔ 1970 کاف واو پیش کو، بے دو چشمی ہے زبر بھا اور الف بھا، رے زبر را اور تے رت بھارت، کاف الف زبر کا، یہ چھوٹی ہے یہ، عین زبر آ زوئے اور چھوٹی ہے زی عزی اور یہ میم عظیم، سین زبر سا، پے وا الٹا پیش پو سپو اور یہ تے سپوت، چھوٹی ہے زبر ہا اور یہ میم ہو گیا ہم، سین بڑی ہے زیر سے، رے پیش رو اور یہ خے رخ، سوا زبر سا اور تے رخصت، ہے واو پیش ہو، گاف زبر گا، یہ الف زبر یا گیا، الف پیش او اور نون ان، کاف چھوٹی یہ کی، زے زر زی اور یہ نون زن، دال زبر دا زندہ، گاف چھوٹی یہ گی زندگی، الف مد آ اور یہ جیم آج، بید چشمی ہے بھا ہو گیا اور چھوٹی ہے بھی، چھوٹی ہے زبر ہا، میم بڑی ہے زر میں، ہمیں، نون غنہ لیا تو ہو گیا ہمیں، بڑی یہ تک ہے ہمیں، نون غنہ تک ہے ہمیں، عین زبر آ میم زبر ما اور یہ لام ہو گیا عمل، کاف الف زبر کا، پے بڑی زبر پے، غین الف زبر غا پیغا اور یہ میم ہو گیا پیغام، دال بڑی زر دے، تے چھوٹی یہ تی دیتی، چھوٹی ہے اور بڑی یہ زبر ہے۔ تو دوستوں ایک بار ہم اس کا روانی سے ریڈنگ پریکٹس کر رہے ہیں دوستوں، ٹھیک ہے؟ تو دیکھیے ریڈنگ پریکٹس میں ہم دیکھتے ہیں یہاں سے سبق ہے 15 ہے نا، یعنی اس سے پہلے ہم 14 تک ریڈنگ پریکٹس کرا چکے ہیں، بک کا نام آپ کو بتا ہی چکا ہوں آلریڈی، ٹھیک۔ سر سی وی رمن، کاویری جنوبی ہندوستان کا مشہور دریا ہے، اس دریا کے کنارے ایک قصبہ ترچیراپلی ہے، چندر شیکھر وینکٹ رمن 7 نومبر 1888 کو اسی قصبے میں پیدا ہوئے، ٹھیک ہے۔ ان کے والد چندر شیکھر ایّر ایک اسکول میں سائنس اور حساب یعنی میتھمیٹکس کے استاد تھے، ماں پاروتی امل بھی پڑھی لکھی خاتون تھیں، گھریلو ماحول کا اثر وینکٹ رمن پر بھی پڑا، وہ بچپن سے ہی بڑے محنتی اور ذہین تھے، جس کا نتیجہ تھا کہ وہ ہر جماعت میں اول آئے، بچپن ہی سے سائنس میں رمن کی گہری دلچسپی تھی، وہ کام کرنے سے کبھی نہ اکتاتے تھے، صبح سویرے اٹھنا اور کچھ دیر ٹہلنا ان کی عادت میں شامل تھا، وہ ایک اچھے استاد بھی تھے، اپنے طالب علموں کا بہت خیال رکھتے تھے، وہ ان کی ہر مشکل کو دور کرنے کی کوشش کرتے تھے، وہ اپنی دھن کے پکے اور وقت کے پابند تھے۔ رمن کو موسیقی سے بھی گہری دلچسپی تھی، مختلف قسم کے سازوں کو سننے کا انہیں بہت شوق تھا، موسیقی کے اسی شوق نے آواز کی لہروں کی طرف انہیں متوجہ کیا، یعنی ساؤنڈ ویوز، آواز کی لہروں یعنی ساؤنڈ ویوز، آگے چل کر انہوں نے آواز سے متعلق مطلب ریلیٹڈ بہت سے تجربے کیے یعنی ایکسپیریمنٹس کیے، رمن کا دل بچپن ہی سے رنگ اور روشنی کی طرف کھنچتا تھا، رنگ برنگے پھولوں، تتلیوں اور پتھروں کو جمع کرنا انہیں بہت پسند تھا، انہوں نے ان پر تجربات بھی کیے۔ 28 فروری 1928 کو انہوں نے اپنے تجربوں کی مدد سے یہ ثابت کر دیا کہ روشنی کی کرنیں لہروں سے نہیں ذرات سے بنی ہوتی ہیں، سائنس کی دنیا میں یہ ایک بڑی کھوج تھی، رمن کی اس عظیم کامیابی پر 1929 میں حکومت برطانیہ نے انہیں سر کا خطاب دیا،
ٹھیک ہے. 1930 میں دنیا کے سب سے بڑے انعام نوبل انعام سے نوازا گیا. بچوں، تمہیں یہ سن کر تعجب ہوگا کہ انہوں نے یہ کامیابی صرف 300 روپے کے آلات سے تجربہ کر کے حاصل کی. ہندوستان میں سائنس کے فروغ کے لیے انہوں نے اپنی ساری پونجی سے ایک تجربہ گاہ قائم کی جس نے آگے چل کر رمن انسٹیٹیوٹ کا نام پایا. حکومت ہند نے 1954 میں انہیں بھارت رتن سے نوازا. اسی لیے ہر سال 28 فروری کو ہم سائنس ڈے مناتے ہیں، کیونکہ یہ دن رمن کی کامیابی کے ساتھ ساتھ سائنس کی دنیا میں ہندوستان اور ہندوستان کے سائنسدانوں کی بھی کامیابی کا دن ہے. موت سے کچھ دنوں پہلے رمن نے اپنے ڈاکٹر سے کہا تھا، میں 100% کام کرنے والی زندگی گزارنے میں یقین رکھتا ہوں. 21 نومبر 1970 کو بھارت کا یہ عظیم سپوت ہم سے رخصت ہو گیا. ان کی زندگی آج بھی ہمیں عمل کا پیغام دیتی ہے. عمل یعنی کام. تو دوستوں، یہ تھی آج کی کہانی. اسے ہم نے پڑھا اور امید یہی کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو. تو آپ سے ایک ہی ریکویسٹ کہ جتنے بھی آپ کے جاننے والے ہیں جن کو اردو لکھنی اور پڑھنی سیکھنی ہے تو ان تک یہ ویڈیو ضرور شیئر کریں. چاہے وہ واٹس ایپ سے شیئر کریں، لنک کو کاپی پیسٹ کر کے اپنے واٹس ایپ کے اسٹیٹس پہ لگائیں، یا جیسے بھی آپ کے اوپر ہی ہے. ٹھیک ہے، تو چلیے پھر ملتے ہیں. بائے بائے، ٹیک کیئر، خدا حافظ.